अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सो नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह और हाकिम पाक पटन का वाक़िया, जिसने आप रहमतुल्लाह अलैह को कत्ल करने के लिए एक तुर्क कातिल को भेजा। उसके बाद क्या हुआ जानेंगे हम इस वीडियो में, तो मेरी आपसे मतवाना गुजारिश है इस वीडियो को मुकम्मल जरूर देखें। मोहतरम नाज़रीन किराम, जब हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की शोहरत और मकबूलियत बहुत ज्यादा होने लगी तो पाक पटन के बहुत सारे लोगों को तकलीफ होने लगी और बहुत सारे लोग आप रहमतुल्लाह अलैह से हसद जलन रखने लगे। और इन्हीं में से एक था पाक पटन का हाकिम। जी हाँ दोस्तों, पाक पटन का जो हाकिम था वो भी आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह से बहुत ज्यादा मुखालिफ हो गया था और हसद जलन करने लगा था। और उस हाकिम को अब ये डर था कि आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करने वालों की जो तादाद थी वो रोज बरोज बढ़ती ही जा रही थी और उसे बहुत ज्यादा खौफ हो रहा था इसी बात से कि कहीं आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह उसकी हुकूमत खत्म ना कर दें। लेकिन वो शख्स, वो हाकिम ये नहीं जानता था कि बुजुर्गान दीन को हुकूमत से कोई मतलब नहीं होता है। वक्त के हाकिम, वक्त के बादशाह उनके कदमों में होते हैं, क्योंकि अल्लाह के जो वली होते हैं अल्लाह ताला उन्हें ऐसी हुकूमत और ऐसी बुलंदी और ऐसी विलायत अता फरमाता है कि बड़े बड़े बादशाह भी उनके आगे कदम बोस हो जाते हैं। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, उसे यही डर था कि उसकी हुकूमत खत्म ना हो जाए। चुनांचे उस हाकिम ने आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह को तंग करना शुरू कर दिया, मगर हाकिम पाक पतन की कोई भी साजिश, कोई भी चाल कामयाब ना हो पा रही थी। हाकिम पाक पटन हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह और आपके इरादतमंदों यानी मुरीदों को तंग करने का कोई भी मौका, कोई भी वक्त नहीं छोड़ता था। उसे बस मौका मिलना चाहिए था, वो आप लोगों को परेशान करने में लग जाया करता था, कोई भी मौका हाथ से न जाने देता था। और उसने आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के खिलाफ फतवा देने की भी कोशिश की और उलमाए मुल्तान से पूछा, वह शख्स जो खुद को आलिम कहे और फ़कीर बनकर मस्जिद में गाना सुने और रक्स करे, उसके मुतालिक क्या फतवा है। वो माज़अल्लाह महफिल सीमा को गाना बोल रहा था हसद की वजह से, और हसद की ही वजह से जो रक्स होता है, जो सूफिया कराम के यहाँ बहुत अजीम माना जाता है, उसे भी बहुत बुरा बुरा कह रहा था। बहरहाल उलमाए मुल्तान ने दरियाफ्त किया, तुम किसके मुतालिक ऐसा फतवा लेना चाहते हो, यानी वो कौन शख्स हैं जिनके मुतालिक तुम ये फतवा लेना चाहते हो। हाकिम पाक पटन ने बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम लिया तो उन उलमाओं ने कहा, तुम इसके मुतालिक फतवा चाहते हो जिसके बारे में हमारा इत्तेफाक है कि वह कोई गैर शरई काम कभी नहीं कर सकते। वो तो अल्लाह तबारक व ताला के बड़े नेक और बरगुज़ीदा बंदे हैं, उनके मुतालिक तुम हम लोगों से फतवा चाहते हो। उलमाए मुल्तान ने साफ तौर पर हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के खिलाफ फतवा देने से इनकार कर दिया। उसके बाद हाकिम पाक पटन से फिर भी रहा न गया, उसकी हसद और जलन और उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ अब बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह से बढ़ रही थी। और इसी हसद जलन के तहत उसने इसके बाद एक तुर्क शख्स को इस बात पर आमादा किया कि अगर वह बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह को कत्ल करेगा तो उसे इनाम व इकराम से नवाजेगा। और पाक पट्टन का हाकिम उसे इनाम देने के लिए भी रजामंद हो गया कि तू बस उन्हें कत्ल कर दे तो मैं तुझे इनाम व इकराम से नवाज दूंगा। वह तुर्क राजी हो गया क्योंकि उसे पता नहीं था कि वो किस बुजुर्ग के पास जा रहा है। बहरहाल हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह का मामूल था कि नमाज के बाद काफ़ी देर तक आप रहमतुल्लाह ताला अलैह सरबा सजूद रहते हुए थे, यानी सजदा ब सुजूद रहते थे बहुत लंबे वक्त तक। और अगर मौसम सर्द होता, यानी सर्दी का मौसम होता, तो आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के कंधों पर चादर डाल दी जाती थी ताकि सर्दी की शिद्दत से आप रहमतुल्लाह ताला अलैह महफूज रहें। एक दिन आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह यूं ही बाद नमाज फज्र सरबा सजूद थे और मौसम भी सर्द था कि तभी हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्हें महबूब इलाही भी कहा जाता है, उस दिन वही हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत पर मामूर थे। उन्होंने एक चादर
آپ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کندھوں پر ڈال دی تاکہ سردی کی شدت سے آپ رحمۃ اللہ علیہ محفوظ رہیں۔ اس دوران وہ ترک شخص جسے حاکم وقت نے پیسے دے کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کو قتل کرنے بھیجا تھا، وہ شخص اندر داخل ہوا اور اس نے باآواز بلند سلام کیا۔ حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس گمان سے کہ کہیں آپ کی عبادت میں خلل پیدا نہ ہو تو محبوب الہی گھبرا گئے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سجدہ سے سر اٹھایا اور دریافت کیا، یہاں کون ہے؟ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عرض کیا، میں موجود ہوں۔ تو آپ نے فرمایا، یہ شخص جو یہاں آیا ہے اس سے کہو یہ مجھے قتل کرنے آیا ہے، مگر یہ اپنے ارادے میں کبھی بھی کامیاب نہ ہوگا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس شخص نے بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی جیسے ہی یہ بات سنی تو وہاں سے بھاگ گیا۔ حاکم شہر کا جب یہ وار بھی کامیاب نہ گیا تو اس نے بجائے عبرت کے آپ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کو مزید تنگ کرنا شروع کر دیا، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے اس کا انجام انتہائی برا ہوا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے انس تھا اور ان دونوں حضرات کے مابین نہایت احترام کا رشتہ بھی موجود تھا۔ جب حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال ہوا تو اس وقت آپ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ پاک پٹن میں مراقبہ فرما رہے تھے۔ آپ دوران مراقبہ بے ہوش ہو گئے اور جب کافی دیر گزر گئی اور ہوش نہ آیا تو خدام نے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کھرکا مبارک آپ کو اڑا دیا، جس کے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہوش میں آ گئے۔ آپ نے ہوش میں آنے کے بعد شیخ احمد بلخی سے فرمایا، آج بھائی بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال ہو گیا ہے اور میں نے دیکھا کہ آسمان سے فرشتے ملتان کی جانب اتر رہے ہیں اور اپنے ہمراہ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو لے گئے، اور فرشتوں کے ساتھ ساتھ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی موجود تھے۔ اس کے بعد بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، آؤ ہم سب مل کر ان کی نماز جنازہ ادا فرماتے ہیں۔ چنانچہ آپ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور ان کے جتنے بھی مرید تھے ان مریدوں کے ہمراہ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی غائبانہ نماز جنازہ ادا فرمائی اور ان کے بلند درجات کے لیے بھی دعا فرمائی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔